रहीम नादरीन करम, मैं आपसे शेख अब्दुल कादिर अरनाउत रहमहुल्लाह उनके साथ मुलाकात के हवाले से कुछ अपनी यादाश्तें शेयर कर रहा था। तो मैं ये कर रहा था कि मैंने जुमा जामिया अल मुहम्मदी हई अल मज़्ज़ा के अंदर उनके पीछे पड़ा, बेहद खलकत थी। जुमा ख़त्म हुआ तो लोगों ने सवाल और जवाब शुरू कर दिए। बहुत सारे लोगों ने उनसे सवालात कर रखे थे और वो सवाल पढ़ते जाते थे और साथ जवाब देते जाते थे। सवाल और जवाब का सिलसिला जो है वो तवील होता चला गया। बहरहाल इस दौरान में जो मेरे मेज़बान थे उन्होंने एक आदमी को तलाश किया। मुझे ताज्जुब है कि आज इस बात को कम व बेश 28 साल गुजर चुके हैं। मुझे उस शख्स का आज भी नाम याद है। उसका नाम अमीन लुत्फ़ी था। अमीन लुत्फ़ी शेख अब्दुल कादिर अरनाउत के ज़रा करीबी थे या उनको जानने वाले थे। तो मेरे जो मेज़बान थे यासर तब्बा, उन्होंने उससे कहा कि ये हमारा मेहमान आया हुआ है, तो ये शेख से मुलाकात करना चाहता है। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, शेख तो इंतहाई मसरूफ़ हैं और अभी उन्होंने एक शादी पे जाना है, तो इसलिए बड़ा मुश्किल है उनके साथ मुलाकात करना। खैर सवाल और जवाब ख़त्म हुए। अब मुझे इस दौरान में मेरे मेज़बान ने बता दिया था कि वो तो बड़े मसरूफ़ हैं, उन्होंने शादी पे जाना। मैंने कहा ठीक है। अब मैंने देखा कि लोग ऐसे सफ़ बना के खड़े हो गए दोनों तरफ और शेख जो हैं वो मस्जिद से बाहर निकल रहे हैं, लोग उनके साथ हाथ मिलाते जाते हैं। अब मैंने क्या किया, मैं जानबूझ के पीछे हटता चला गया। अब ज़ाहिर बात है कि रश जो है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता चला गया, हत्ता कि हम मस्जिद के आखिरी हिस्से में। जब मेरी बारी आई तो मैंने शलवार कमीज पहनी हुई थी, दूर से पता चल रहा था कि पाकिस्तानी है। मैंने उनके साथ हाथ मिलाया। मैंने बताया कि मेरा नाम अब्दुल मालिक मुजाहिद है, पाकिस्तान से ताल्लुक़ है, दारुस्सलाम का मदीर हूँ, सऊदी अरब के अंदर रहता हूँ और मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ। मेरी बड़ी तमन्ना है कि आपके साथ मुलाकात करूँ। मुझे कहने लगे, शेखी अभी जुमे के बाद तुम्हारे क्या मसरूफियात हैं? मैंने कहा शेख कोई ख़ास मसरूफियत नहीं। कहने लगे कि कभी तुमने शामी शादी के अंदर शिरकत की है, शाम की शादी देखी है? मैंने कहा शेख मैं पहली दफ़ा तो नहीं, बहरहाल मैंने कहा मैं तो अजनबी हूँ यहाँ पर, मुझे यहाँ के। कहने लगे ऐसा करते हैं कि तुम मेरे साथ चलो, एक तो शामी लोगों की शादी को तुम देखोगे और दूसरा हम बातें करते चलेंगे। और उसके साथ ही उन्होंने आवाज़ दी, अमीन लुत्फ़ी इधर आओ, मेरी बात सुनो। अब वो अमीन लुत्फ़ी जो थोड़ी देर पहले हमें कह रहा था कि शेख साहब इंतहाई मसरूफ़ हैं, उन्होंने शादी में शिरकत के लिए जाना है, हाँ जी, उनके पास कोई वक्त नहीं है। शेख ने मेरा हाथ पकड़ा और उसके हाथ में देते हुए कहा कि शेख अब्दुल मालिक को मेरी गाड़ी में बिठा। लो जी अजीज़, मसला हल हो गया। अब मैं वो शक्ल उसकी अमीन लुत्फ़ी की शक्ल देखने वाली थी कि कहाँ वो बंदा जो हमें कह रहा था कि शेख इंतहाई मसरूफ़ है, अब उसी की ड्यूटी लग रही है कि वो मुझको शेख की गाड़ी में बिठा रहे। हम आगे बढ़ते हैं। शेख की गाड़ी मैंने देखी, माशाल्लाह चमचम करती खूबसूरत गाड़ी। मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये आलिम दीन है, मौलवी साहब हैं, लेकिन माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त गाड़ी है। थोड़ी देर में देखा तो एक नौजवान आया जो कि भारी भरकम जिस्म का था। शेख साहब भी उतनी देर में लोगों से फारग होकर गाड़ी में आके बैठ गया। तो शेख ने बैठते हुए मुझे कहा कि ये गाड़ी मेरी नहीं है, ये गाड़ी इसकी है और इसका नाम मोहम्मद कहतानी है, ये सऊदी है और यहाँ सफारतखाने के अंदर मदीर मकतब दावा है। गाड़ी चली और दमिश्क के पूर्व जवार में एक कस्बा था जिसके अंदर एक शादी थी, जिसके अंदर शेख साहब ने निकाह भी पढ़ाना था और उसकी यानी आखिरी तकरीबात जो शादी की तकरीबात होती है उसमें शिरकत भी करनी थी। खैर जी, अल्हम्दुलिल्लाह हम थोड़ी आधा पौना घंटा लगा होगा, रास्ते में हम गुफ्तगू करते चले गए। शेख के साथ मोहब्बत तो पहले से थी, बहरहाल नाम सुना हुआ था, उनके में अखलाक से बड़ा मुतासर हुआ। लो जी, जिस वक्त हम वहाँ पर पहुँचे, माशाअल्लाह शेख का ज़बरदस्त इस्तकबाल हुआ। क्योंकि हम भी शेख के साथ थे इसलिए हमें भी बड़ी गैर मामूली पजीराई भी मिली, इज़्ज़त भी मिली। हाँ जी, वो निकाह शेख साहब ने पढ़ाया और इस दौरान में असर की नमाज का वक्त हो गया। शेख साहब मस्जिद में हम गए। मस्जिद जो है वो खचाखच नमाजियों से, मुक्तदियों से भरी हुई थी। उन्होंने शेख साहब ने छोटा सा दर्स दिया और उसके बाद हम वापस आए।
کھانا جناب آ گیا، کھانا زبردست جناب، مجھے آج بھی یاد ہے وہ شامی کھانا، میں کبھی نہیں بھولوں گا کہ زیتون کا تیل انہوں نے چینکوں کے اندر ڈالا ہوا تھا۔ میں شیخ صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، تو جو ہمارے میزبان تھے ہمارے سر کے اوپر کھڑے ہو کر وہ چینکوں سے وہ چینک کے اندر انہوں نے زیتون کا پیور زیتون کا تیل ڈالا ہوا تھا، اور گوشت کے ٹکڑے تھے اور چاول تھے۔ بہرحال وہ جو کھانا تھا وہ تو کھایا ہی، شیخ نے اس دوران پھر تھوڑا سا خطبہ دیا۔ اتنے میں سمجھ لیجئے کہ یعنی مغروب آفتاب تو نہیں، لیکن بین العصر والمغرب کا وقت ہو گیا، تو شیخ کو دلہا جو ہے وہ آ کے کہنے لگا کہ فضیلت الشیخ اگر آپ اجازت دیں تو میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ چلیں۔ دیکھا ہم بھی ساتھ اٹھ گئے، انہوں نے کہا کہ جی لوگ آپ کے انتظار میں ہیں۔ لو جی ہم ساتھ والے گھر میں گئے، ماشاءاللہ بہت کھلا صحن، اس کے پیچھے کناتیں لگی ہوئی، سٹیج بنا ہوا، سامنے دیکھا ماشاءاللہ بہت سارے لوگ۔ وہاں پہ ایک پروفیسر کے لفظ مجھے آج بھی یاد ہے، 28 سال گزر چکے ہیں۔ اس نے کہا کہ آج ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ محدث شام شیخ عبد القادر ارناؤوط ہمارے درمیان موجود ہیں۔ شیخ صاحب نے وہاں پہ درس دیا، اور اپنے درس کے دوران انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان کی جو آج بھی مجھ کو یاد ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث بیان کرتے ہوئے انہوں نے ارشاد فرمایا تھا کہ اربع من السعادہ، 4 چیزیں سعادت کی ہیں، المرأة الصالحہ والمسکن الواسع والجار الصالح والمرکب الحنی، کہ 4 چیزیں جو ہیں وہ سعادت کی علامت ہیں، نیک عورت اور کھلا گھر اور نیک اچھا ہمسایہ اور اچھی سواری۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب انہوں نے والمسکن الواسع کا ذکر کیا تو انہوں نے کہا یہ دیکھو جس طرح یہ کھلا گھر ہے، کھلا سین ہے، تاکہ اگر کوئی پروگرام وغیرہ ہو سکے۔ جو دلہا تھا وہ آیا، پیچھے کرات لگی ہوئی تھی اور پیچھے خواتین بیٹھی ہوئی تھی، اس نے آ کے شیخ کے کان میں کہا کہ شیخ میری دلہن بھی آپ کی تقریر کو سن رہی۔ خیر شادی کی تقریبات ختم ہوئی، میں بہت ساری اچھی یادیں لے کر ہم واپس آئے۔ راستے میں شیخ صاحب کے ساتھ مزید تعارف ہوا، انہوں نے اپنی داستان ہجرت بتایا کہ کس طریقے سے تعلیم حاصل کی، کیا کیا انہوں نے علمی خدمات سر انجام دی ہیں۔ میں نے ان کی خدمت میں گزارش کی کہ ہم دارالسلام کے لیے چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے کچھ کام کریں۔ بہرحال یہاں بھی ایک بات جو میں اضافہ کرنا چاہوں گا کہ مجھے بڑا شوق بھی تھا کہ میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے حالات جانوں، چنانچہ میں نے ان کے سے قریت کر شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی حالات زندگی پوچھتا رہا، شیخ میرے سوالوں کو جواب دیتے رہے۔ پھر میں نے ان سے گزارش کی کہ میری تمنا ہے کہ ہم شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی قبر دیکھیں، کیونکہ عام طور پر لوگ بتاتے کچھ ہیں ہوتا کچھ ہے۔ شیخ کہنے لگے کہ ٹھیک ہے، میں کیونکہ تم میرے پاس بڑی دور سے آئے ہو تو میں تمہاری جو خواہش ہے اس کا احترام کرتا ہوں۔ مستشفیٰ ولادہ وہاں پر ہاسپٹل ہے بہت بڑا دمشق کے اندر، تو اس جگہ میرے عزیزو شیخ جو ہیں وہ ہمیں لے کر گئے۔ وہ سعودی ڈپلومیٹ محمد القحطانی وہ بھی ہمارے ساتھ تھے، ظاہر گاڑی ان کی تھی۔ وہاں پہ 2 کچی قبریں تھیں اس وقت، میں خود اس بات کا عینی شاہد ہوں۔ اور ایک قبر جو تھی وہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی تھی، اور دوسری قبر جو تھے وہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ کی تھی۔ یہ 2 قبریں متوازی قبریں تھیں۔ یہاں پہ ہم آف کورس ہم نے جو دعا مسنون ہوتی ہے وہ پڑھی، اور اس کے بعد پھر اپنے گھر واپس آ گئے۔ شیخ کے حوالے سے کتنی ہی اور باتیں ہیں، انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ کے اندر ان کی زندگی کے حوالے سے اور میرے ساتھ جو ان کے تعلقات تھے ان کے حوالے سے گفتگو کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔